क्या आप कभी ऐसे अंधेरे से गुजरे हैं जहाँ कोई रास्ता नज़र नहीं आता? क्या कभी आपने रात के आखिरी पहर में आंखों में आंसू लिए ये सोचा कि आखिर मेरी दुआ कब कबूल होगी? क्या कभी दिल इतना बोझल हो गया कि सांस लेना भी मुश्किल लगने लगा? क्या कभी ऐसा महसूस हुआ कि पूरी दुनिया आपको समझने में नाकाम हो गई है और आप तन्हा रह गए हैं? अगर आप इस वक्त परेशानी, डिप्रेशन, बेचैनी, खौफ, नाकामी, कर्ज, बीमारी, टूटे हुए रिश्तों या दिल के ज़ख्मों से गुज़र रहे हैं, तो आज की ये बात शायद आपकी ज़िंदगी बदल दे, क्योंकि आज हम एक ऐसी दुआ की बात करने जा रहे हैं जिसे एक नबी ने उस वक्त पढ़ा जब वो समंदर की गहराइयों में, मछली के पेट में, अंधेरों के अंदर अंधेरों में थे। ऐसे अंधेरे जिनका हम तसव्वुर भी नहीं कर सकते, लेकिन हकीकत इससे भी गहरी है। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम का असल मौजज़ा मछली के पेट से निकलना नहीं था, बल्कि अंधेरे में भी अल्लाह से उम्मीद ना छोड़ना था। और शायद आप ये नहीं जानते कि आज बहुत से लोग मछली के पेट में नहीं, बल्कि अपने गमों के पेट में कैद हैं। कोई डिप्रेशन में कैद है, कोई खौफ में कैद है, कोई कर्ज में कैद है, कोई तन्हाई में कैद है और कोई अपनी गलतियों के एहसास में कैद है। लेकिन खुशखबरी ये है, जिस रब ने यूनुस अलैहिस्सलाम को अंधेरों से निकाला था, वही रब आज भी ज़िंदा है, कायम और दायम है। वही रब आज भी सुनता है, वही रब आज भी निजात देता है। हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु ने फरमाया, मायूसी सबसे बड़ी मुसीबत है और उम्मीद सबसे बड़ी नेमत। यही वजह है कि मोमिन कभी हालात से नहीं हारता, क्योंकि उसकी उम्मीद हालात से नहीं अल्लाह से वाबस्ता होती है। ज़रा तसव्वुर करें, रात का वक्त है, चारों तरफ समंदर का अंधेरा, ऊपर पानी, नीचे पानी और एक नबी मछली के पेट में कैद हैं। कोई इंसान नहीं, कोई दोस्त नहीं, कोई मददगार नहीं। और यही वो लम्हा होता है जब इंसान को सिर्फ अल्लाह याद आता है। कुरान मजीद में अल्लाह ताला फरमाते हैं, फिर उन्होंने अंधेरों में पुकारा, ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन, यानी तेरे सिवा कोई माबूद नहीं, तू पाक है, बेशक मैं ही कसूरवारों में से हूँ। देखिए, हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम ने अपनी दुआ का आगाज़ शिकायत से नहीं किया। उन्होंने पहले अल्लाह की अज़मत बयान की, फिर अपनी गलती का एतराफ़ किया, और यही दुआ का सबसे ताकतवर राज है। इंसान उस वक्त टूटता है जब वो सिर्फ़ अपनी तकलीफ़ को देखने लगता है और अल्लाह की कुदरत को भूल जाता है। लेकिन जब बंदा अल्लाह की बड़ाई को याद करता है तो उसके मसाइल छोटे लगने लगते हैं। हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु ने फरमाया, जिसने अल्लाह को पहचान लिया, दुनिया की मुसीबतें इस पर आसान हो गईं। और शायद आप ये नहीं जानते कि इस दुआ के अल्फाज सिर्फ हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम के लिए नहीं थे, बल्कि क़यामत तक आने वाले हर मोमिन के लिए उम्मीद का पैगाम थे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ज़ुन्नून यूनुस अलैहिस्सलाम की दुआ जब कोई मुसलमान पढ़कर अल्लाह से दुआ करता है तो अल्लाह उसकी दुआ कबूल फरमाता है। ज़रा रुक कर सोचिए, ये वादा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का है, कोई अंदाज़ा नहीं, कोई कयास नहीं, बल्कि एक वाज़ह खुशखबरी। लेकिन हकीकत इससे भी गहरी है। सिर्फ अल्फाज दोहराना काफ़ी नहीं, दिल का झुकना भी ज़रूरी है। बहुत से लोग दुआ पढ़ते हैं लेकिन दिल में यकीन नहीं होता। बहुत से लोग ज़ुबान से अल्लाह को पुकारते हैं लेकिन दिल अभी भी दुनिया के सहारों पर टिका होता है। हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु ने फरमाया, दुआ बग़ैर यकीन के ऐसे है जैसे तीर बग़ैर कमान के। जब आप ये दुआ पढ़ें तो महसूस करें कि आप वाकई अल्लाह के सामने खड़े हैं। महसूस करें कि आपकी हर परेशानी उसके इख्तियार में है। महसूस करें कि जिस रब ने समंदर की तह में मौजूद एक नबी की आवाज़ सुन ली, वो आपकी खामोश सिसकियाँ भी सुन रहा है। और यही वो लम्हा होता है जब दुआ सिर्फ अल्फाज नहीं रहती, बल्कि रूह की पुकार बन जाती है। जब इंसान अपनी गलतियों को तस्लीम करता है तो रहमत के दरवाज़े खुलने लगते हैं
آج ہم اکثر اپنی مشکلات کا الزام دوسروں کو دیتے ہیں، قسمت کو، لوگوں کو، حالات کو، لیکن حضرت یونس علیہ السلام نے کہا انی کنت من الظالمین، بے شک میں ہی قصورواروں میں سے ہوں۔ یہ عاجزی تھی، یہ انکساری تھی، اور یہی قبولیت کا راستہ ہے۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں بس ہم نے ان کی دعا قبول کر لی اور انہیں غم سے نجات دی، اور ہم ایمان والوں کو اسی طرح نجات دیا کرتے ہیں۔ یہ آیت صرف ایک واقعہ بیان نہیں کر رہی، یہ آپ کے لیے بھی ایک وعدہ ہے، اور ہم ایمان والوں کو اسی طرح نجات دیا کرتے ہیں۔ یعنی اگر آپ بھی ایمان رکھتے ہیں، اگر آپ بھی اللہ کی طرف رجوع کرتے ہیں، تو وہی رب آپ کو بھی غم سے نجات دے سکتا ہے۔ اور شاید آپ یہ نہیں جانتے کہ آپ کے مسئلے جتنے بڑے آپ کو لگتے ہیں، اللہ کے لیے وہ اتنے ہی چھوٹے ہیں۔ جس رب نے سمندر کو حکم دیا، جس رب نے مچھلی کو حکم دیا، جس رب نے یونس علیہ السلام کو بچایا، وہ آپ کے حالات بدلنے پر بھی قادر ہے، لیکن ایک شرط ہے، صبر۔ آج کی دنیا فوری نتائج چاہتی ہے، فوری کامیابی، فوری خوشی، فوری جواب، مگر اللہ کی حکمت کا اپنا وقت ہوتا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا صبر کا نتیجہ ہمیشہ کامیابی ہوتا ہے، اگرچہ دیر سے ملے۔ کبھی کبھی اللہ دعا فوراً قبول نہیں کرتا کیونکہ وہ آپ کو اپنے قریب کرنا چاہتا ہے۔ کبھی کبھی تاخیر رحمت ہوتی ہے، کبھی کبھی انتظار تربیت ہوتا ہے، اور کبھی کبھی آزمائش محبت کی نشانی ہوتی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس کے ساتھ اللہ بھلائی کا ارادہ کرتا ہے اسے آزمائش میں مبتلا فرماتا ہے۔ اس لیے اگر آپ آزمائش میں ہیں تو یہ ضروری نہیں کہ اللہ آپ سے ناراض ہو۔ ممکن ہے وہ آپ کو اپنے قریب لا رہا ہو، ممکن ہے وہ آپ کو پہلے سے زیادہ مضبوط بنا رہا ہو، ممکن ہے وہ آپ کے لیے ایسا مقام تیار کر رہا ہو جس تک آپ بغیر آزمائش کے نہیں پہنچ سکتے تھے۔ اور یہی وہ لمحہ ہوتا ہے جب مومن رونا تو جاری رکھتا ہے لیکن امید نہیں چھوڑتا۔ وہ زخمی تو ہوتا ہے لیکن دعا نہیں چھوڑتا۔ وہ تھکتا تو ہے لیکن سجدہ نہیں چھوڑتا۔ وہ انتظار کرتا ہے لیکن اللہ پر بھروسہ بھی قائم رکھتا ہے۔ جب دل بے چین ہو تو یہ دعا پڑھا کریں، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ آہستہ آہستہ دل سے، یقین کے ساتھ، آنسوؤں کے ساتھ، اور پھر اپنی حاجت اللہ کے سامنے رکھ دیں، کیونکہ اصل طاقت الفاظ میں نہیں، اس رب میں ہے جسے آپ پکار رہے ہیں۔ آج اگر آپ ٹوٹے ہوئے ہیں تو یاد رکھیں یونس علیہ السلام کا اندھیرا بھی ختم ہوا تھا۔ اگر آپ رو رہے ہیں تو یاد رکھیں یعقوب علیہ السلام کی آنکھوں میں بھی روشنی واپس آئی تھی۔ اگر آپ بیمار ہیں تو یاد رکھیں حضرت ایوب علیہ السلام کو بھی شفا ملی تھی۔ اگر آپ انتظار میں ہیں تو یاد رکھیں زکریہ علیہ السلام کو بڑھاپے میں بھی اولاد ملی تھی۔ اللہ کے خزانے آج بھی بھرے ہوئے ہیں اور اس کی رحمت آج بھی جاری ہے۔ آخر میں آپ سے صرف ایک بات کہنا چاہتی ہوں، ہار مت مانیں، مایوس مت ہوں، دعا کرنا مت چھوڑیں، سجدہ کرنا مت چھوڑیں، اللہ کو پکارنا مت چھوڑیں، کیونکہ جس دن آپ نے امید چھوڑ دی اسی دن شیطان جیت گیا۔ لیکن جس دن آپ نے آنسوؤں کے ساتھ کہا لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، اسی دن رحمت کا دروازہ کھلنا شروع ہو جاتا ہے۔ اے اللہ، ہم سب کے غم دور فرما، ہماری پریشانیوں کو آسانیوں میں بدل دے، ہمارے دلوں کو سکون عطا فرما، ہمیں صبر، توکل اور یقین کی دولت عطا فرما۔ یا رب، جو شخص یہ پیغام سن رہا ہے اس کی جائز دعائیں قبول فرما، اس کے دل کے زخموں کو شفا دے، اس کی مشکلات آسان فرما اور اسے دنیا و آخرت کی کامیابی عطا فرما۔ آمین یا رب العالمین۔
اگر یہ پیغام آپ کے دل تک پہنچا ہے تو اسے دوسروں تک ضرور پہنچائیں۔ شاید کوئی شخص اس وقت غم کے اندھیروں میں ہو اور آپ کے ایک شیئر کی وجہ سے اسے امید، سکون اور اللہ کی رحمت کا راستہ مل جائے۔ یہی آپ کے لیے صدقہ جاریہ بن سکتا ہے۔ ویڈیو اگر پسند آئی ہو تو اسے لائک ضرور کیجیے گا، کیونکہ یہی ہماری طاقت ہوتی ہے اور یہی ہماری موٹیویشن ہے۔ جزاک اللہ خیرہ۔ اللہ حافظ۔